बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तहकीक के मुताबिक कॉफ़ी का मुनासिब इस्तेमाल बग़ैर चीनी और दूध के दांतों को कमज़ोर और ख़राब होने से बचाता है। रात सोने से कबल नीम गर्म दूध पीना नहायत मुफीद है। ये नींद को भी बेहतर बनाता है। नींद को बेहतर बनाने के लिए आप 1 गिलास नीम गर्म पानी भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आप नीम गर्म दूध पी लें और उसके अंदर 1 चम्मच देसी घी शामिल कर लें तो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। शर्मीले इंसान ज़्यादा होशियार और ज़्यादा काबिल एतमाद होते हैं। नीम गर्म तेल से मालिश करें, इससे पट्ठों में दौरान खून बेहतर रहता है। जिन लोगों का पेट साफ ना रहता हो वो दूध के साथ सूंठ का इस्तेमाल करें। मुंह पक जाए तो खीरे की झाग मुंह पर लगाने से ठीक हो जाता है। मैदे और शुगर के मरीज़ किसी भी किस्म की कोल्ड ड्रिंक से मुकम्मल इज्तनाब करें। कोल्ड ड्रिंक्स पीना सेहत के लिए नहायत ख़तरनाक है, चाहे वो आम इंसान है या एक बीमार शख्स। आम इंसान के लिए कोल्ड ड्रिंक्स इतनी नुकसान है तो सोचें कि एक बीमार शख्स के लिए कोल्ड ड्रिंक्स कितनी नुकसानदेह है। मैदे की तेज़ाबियत का मसला हो तो रोज़ाना दही का इस्तेमाल चीनी के बगैर करें। वज़न कम करने के लिए सब्ज़ चाय का 1 कप रोज़ाना और नींबू पानी के 2 गिलास रोज़ाना इस्तेमाल करें। लेकिन याद रहे कि सब्ज़ चाय चीनी के बगैर और नींबू पानी भी चीनी के बगैर इस्तेमाल करें, क्योंकि सफ़ेद चीनी सफ़ेद जहर है। रात के वक्त चावलों का इस्तेमाल करने से गुरेज करें, ख़ास तौर पर वो मर्द व ख़वातीन जो मोटापे का शिकार हैं। इसके अलावा चावल खाने के बाद पानी हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। अगर नींद ना आए तो नीम गर्म दूध पी लें। नीम गर्म दूध पीने के बाद सोने से आपको जल्दी नींद आ जाएगी। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए कॉस्मेटिक मेकअप रिमूवर की बजाय कच्चे दूध का इस्तेमाल करें। वो आपकी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। दूध आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है। इसके लगाने का बहुत ही आसान तरीका है। एक कॉटन ले लें और उसके ऊपर कच्चे दूध में डिप करके उस कॉटन को अपने चेहरे पर रगड़ें। 10 से 15 मिनट के बाद चेहरे को अच्छी तरह धो लें। आपके चेहरे की सारी मैल कुचैल अच्छे से निकल जाएगी। जिन लोगों को खाना खाने के बाद भी खट्टी डकारें आती हों, बदहज़मी हो जाती हो और सीने में जलन रहती हो, तो वो प्याज को काट कर इस पर नींबू निचोड़कर दोपहर के खाने के साथ रोज़ाना खा लें। इस तरह से आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। चेहरे की झुर्रियों और छाइयों को दूर करने के लिए नींबू का रस नहायत ज़रूरी है। नींबू का रस थोड़ी देर के लिए चेहरे पर लगा रहने दें। तकरीबन 10 से 15 मिनट के बाद चेहरे को अच्छी तरह साफ़ पानी से धो लें। निहार मुँह दही खाने से याददाश्त बढ़ती है। रोटी बनाने के लिए हमेशा गंदम का आटा इस्तेमाल करें। सफ़ेद आटे की रोटी इस्तेमाल करने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। अगर आपका आटा बिल्कुल साफ़ सुथरा है तो कोशिश करें कि आटे को छाने बगैर गूंद लिया करें। निहार मुँह एक लहसुन का जवा पानी के साथ खा लेने से मैदे की गैस और तेज़ाबियत का मसला हल हो जाता है। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए टमाटर काटकर दागों पर लगा दीजिए। चेहरे के दाग धब्बे 1 हफ्ते के इस्तेमाल से ही दूर हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपकी स्किन धूप की वजह से जल चुकी है तो उसके लिए भी टमाटर बेहद मुफीद हैं। मुलैठी को दूध के साथ खा लेने से मर्दाना ताकत में इजाफा हो जाता है। सब्जियों को ज़्यादा देर तक महफूज रखना हो तो अदरक वाले पानी से सब्ज़ी को धो लें। सब्जियां कई दिनों तक ख़राब नहीं होंगी। इसके अलावा पानी में सिरका मिक्स करके सब्जियों पर छिड़कें, इससे भी सब्जियां ख़राब नहीं होंगी। लकवा और फालिज के मरीज़ को काले तितर की यखनी पिलाएं, इससे ये मरीज़ ठीक हो सकते हैं। ज़्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है। ढले हुए जिस्म को ताकत में लाना और चुस्त करना हो तो रोज़ाना अंजीर खा लिया करें। अंजीर ताकत का बेबहा ख़जाना है। चेहरे की स्किन को ग्लो करने के लिए चेहरे पर नारियल के तेल की हल्के हाथों से मालिश करें। हफ्ते में 1 बार मालिश करने से चेहरे की जिल्द की सारी खुश्की भी ख़त्म हो जाती है और चेहरे की जिल्द हमेशा मॉइस्चराइज रहेगी। इसके अलावा झुर्रियों में भी बहुत वाज़ेह फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा चेहरे की जिल्द पर मच्छर भी नहीं काटते। बैंगन का सालन इस्तेमाल करने से इंसान का दिल बहुत ताकतवर रहता है।
اگر کسی انسان کو خون کی کمی ہو تو بینگن کا سالن لازمی استعمال کرے۔ اگر کوئی بڑی بیماری لگ جائے تو جتنا ہو سکے روٹی کم کھاؤ اور تازہ پھل اور پانی کا کم بولنا استعمال زیادہ اور کرو۔ کم کھانا بھی لمبی عمر کا راز ہے۔ موٹے لوگ روزانہ رات سونے سے پہلے ناف میں لیموں کا ایک قطرہ ڈال دیں، اس سے وزن میں واضح کمی نظر آئے گی۔ گرم کھانے کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے استعمال کیا کریں۔ گرم کھانے میں برکت نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ گرم کھانا صحت کے لیے بھی نہایت نقصان دہ ہے۔ روزانہ نیم گرم بادام کا تیل لے کر آنکھوں کے گرد ہلکے ہاتھوں سے مالش کریں۔ آنکھوں کے نیچے ہلکے ختم ہو جائیں گے۔ پیٹ کی بہت سی بیماریاں صرف کھانا چبا چبا کر کھانے سے ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ جب بھی آپ کھانا کھائیں ایک نوالے کو تقریباً 32 دفعہ چبائیں اور پھر وہ نوالا اندر لے کر جائیں، کیونکہ کھانا جب آپ چبا کر نہیں کھاتے تو آپ کو پیٹ کی بہت سے مسائل درپیش ہو جاتے ہیں۔ اپنے گھر میں سورہ رحمان کی ریکارڈنگ ضرور چلایا کریں۔ آپ کو بذات خود اپنے اور اپنے گھر والوں میں بہتری محسوس ہوگی، خاص طور پر اگر آپ کے گھر میں خدا نخواستہ کوئی مریض ہے تو اس کے لیے سورہ رحمان کی ریکارڈنگ ضرور چلوائیں۔ سوتے وقت دل کی گھبراہٹ محسوس ہو تو پیشاب کر لیا کریں، دل کی گھبراہٹ دور ہو جائے گی۔ لیچی کا پھل گرمیوں کا نایاب تحفہ ہے جو کچھ ہی عرصے کے لیے آتا ہے۔ یہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے نہایت مفید چیز ہے۔ گھٹنوں کا درد ہو تو کالے چنوں کو گرم کر کے دودھ کے ساتھ کھاؤ، اس سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ پیاز سفید بالوں کے لیے نہایت مفید چیز ہے۔ پیاز کا پیسٹ یا پانی سر پر لگائیں اور کچھ دیر کے بعد اچھے شیمپو سے سر کو دھو لیں۔ جن عورتوں پر موٹاپا آ جائے وہ نہار منہ کلونجی کھا لیں، اس سے دبلی پتلی ہو جائیں گی، صرف ایک ہفتے کے استعمال سے ہی۔ کلونجی کی مقدار ہمیشہ ایک چٹکی سے زیادہ نہ رکھیں۔ شام کے وقت گوشت مت کھاؤ۔ کچا ایلو ویرا کاٹ کر کھا لینے سے کئی سالوں تک معدہ خراب نہیں ہوتا۔ پیٹ کی گیس دور کرنے کے لیے سوکھا پودینہ کھاؤ، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ زیادہ دیر تک زندگی چاہتے ہو تو جب آپ کو سخت بھوک لگے تب کھانا کھاؤ، ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کرو۔ کھانا ہمیشہ جب ختم کرنے لگو تو آدھی بھوک بچا کے اٹھ جاؤ۔ جس گھر میں سفیدے کا پودا لگا ہو وہاں پر زکام کی بیماری نہیں آتی۔ جس کو نزلہ زکام لگ جائے اگر وہ سفیدے کے پتے مسل کر سونگھ لے یا ان سفیدے کے پتوں کو پانی میں ابال کر اس پانی کی بھاپ لے لیں تو نزلہ زکام کی بیماری سے آرام آ جاتا ہے۔ گھر میں جس جگہ بہت ساری چیونٹیاں جمع ہو جاتے ہوں وہاں پر اگر سرکہ تھوڑا سا چھڑک دیا جائے تو دیکھتے ہی دیکھتے چیونٹیاں غائب ہو جائیں گی۔ ہفتے میں 2 دفعہ وہاں پر سرکہ چھڑک دیا جائے، آہستہ آہستہ چیونٹیاں بالکل ہی غائب ہو جائیں گی۔ سر کے نیچے ہاتھ رکھ کر سونے سے نیند بہت جلدی آ جاتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے اگر نیم گرم دودھ پی لیا جائے تو بھی نیند بہت جلدی آتی ہے۔ سفید رنگ کے کپڑے پہننے سے شخصیت میں نکھار آ جاتا ہے۔ سر پر سرسوں کا تیل ڈال لو، دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ جن لوگوں کا حافظہ کمزور ہے وہ روزانہ 11 دانے کلونجی کے نہار منہ کھا لیں، حافظہ بہترین اور طاقتور ہو جائے گا۔ ساگودانہ دودھ کے ساتھ کھانے سے بخار دور ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ شدید جسمانی کمزوری میں بھی ساگودانہ کھانا نہایت فائدہ مند ہے۔ دمہ کے مریضوں کے لیے 1 پاؤ ادرک پانی میں ڈال کر اس میں 1 چٹکی اجوائن ڈال لیں اور آدھا کلو شہد ڈال کر پکائیں۔ روزانہ 2 چمچ صبح اور 2 چمچ شام کو دیں، اس سے بلغم اور سینہ صاف ہو جائے گا۔ سنگھاڑے کا آٹا دودھ کے ساتھ استعمال کرنے سے شوگر کنٹرول ہو جاتی ہے۔ آئی ہوپ سو فرینڈس آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے نالجبل رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرتے جائیں اور اس طرح کی مفید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔